अस्सलाम वालेकुम। लास्ट जो लेक्चर हमने दिया था इस्लामिक स्टडी के हवाले से वो था बैटल ऑफ बदर के बारे में। तो इस लेक्चर में हम डिटेल के साथ बैटल ऑफ ओहद डिस्कस करेंगे। तो आइए चलते हैं हम मेन टॉपिक पर। जैसा कि आपको मालूम है कि लास्ट लेक्चर जो मैंने दिया था बैटल ऑफ बदर पर और उसका बैकग्राउंड मैंने एक्सप्लेन किया था। तो ये बेसिकली जो ओहद लड़ाई थी या जंगे ओहद थी या गजवाए ओहद जिसको हम कहते हैं, वो रिएक्शन था या रिवेंज था जंगे बदर का। क्योंकि लास्ट टाइम जो जंगे बदर में कुफार ने या कुरैश आप कह सकते हैं उनको, क्योंकि दैट वाज द कुरैश एट दैट टाइम। नॉर्मली कुरैशी कबीला था जो प्रॉफिट इस्लाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जंग कर रहा था, लड़ रहा था। क्योंकि ओरिजिनली जो उनका दीन था, यहाँ प्रॉफिट इस्लाम ने जो इस्लाम इंट्रोड्यूस करवाया तो वो उनको नहीं मान रहे थे। तो वो उनका रिएक्शन था। तो जंग बदर में जो उनको बहुत नुकसान उठाना पड़ा था, तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना अभी, क्योंकि उनका सरदार मारा गया था अबू जहल, तो अभी जो अबू सुफियान था उन्होंने अपना लश्कर तैयार किया, अपने साथियों को तैयार किया कि हम अबू जहल का और लास्ट जो हमने डिफीट खाई थी प्रॉफिट इस्लाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो हम दोबारा उन पर हमला आवर होंगे। तो ये भी जो जंग ओहद है, ये भी बेसिकली उनकी तरफ से हमला था। मुसलमान इसमें भी डिफेंस वाली पोजीशन में थे। तो ओहद क्या है? ओहद एक्चुअली एक पहाड़ी का नाम है जो मदीना शहर के करीब है। अगर जैसी किसी ने उम्रा किया है तो उसको मालूम होगा कि थोड़े फासले पर है जो मस्जिद है, मस्जिद नबी, उसके पास ओहद पहाड़ी, वहाँ अभी भी शोदा की कब्रें मौजूद हैं। तो ये ओहद पहली मर्तबा जो इस्लाम की औरतों ने इसमें शिरकत की थी ओहद की लड़ाई में, और ये लड़ी गई थी 3 हिजरी में। हिजरी मैंने लास्ट टाइम भी एक्सप्लेन किया था। दिस इज मींस द ईयर आफ्टर प्रॉफिट माइग्रेटेड फ्रॉम मक्का टू मदीना। मींस तीसरा साल था ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मदीने में, और ये शवाल की 5 को लगी थी। तो इनमें इनका जो कुफार या ऐसे समझो कुरैश का जो लीडर था, जो लीड कर रहा था जंगे उहुद को, वो था अबू सुफियान। अबू सुफियान को मैंने लास्ट टाइम भी एक्सप्लेन किया था। इसमें तकरीबन मुसलमानों का तादाद जो था वो 1000 था, मगर कुरैश 3 मरतबा ज्यादा थे, वो 3000 थे उनके सोल्जर्स। 300 उनके पास ऊंट थे, 200 घोड़े थे, और 700 मुकम्मल हथियार बंद थे। तो इस हिसाब से जो बैटल ऑफ उहुद थी, इसका थोड़ा मैं बैकग्राउंड बता दूं आपको कि पहले जो बैटल ऑफ उहुद थी वो मुसलमान उसमें हावी हो गए थे, मींस तकरीबन कामयाब हो चुके थे, डोमिनेंट हो चुके थे कुरैश पर। मगर क्या हुआ कि जो ये पहाड़ी पर था उसमें तीर अंदाज भी थे, मुख्तलिफ लोकेशंस थी जो प्रॉफिट इस्लाम ने बंदों को पोजीशन दी थी कि आप वहां रहो, आप वहां रहो, वहां से आपको हमला करना है। मगर क्या हुआ कि ऑल ऑफ सडन जो है वो भागने लगे कुरैश। तो मुसलमान भी उनके पीछे भागने लगे और वो उन्होंने पोजीशन अपनी छोड़ ली। तो फिर क्या हुआ कि वो पलट कर उन्होंने वार कर लिया, क्योंकि जैसे ही तीर अंदाज ने पोजीशन अपनी छोड़ ली तो अभी उनको वो खतरा खत्म हो गया। तो पलट कर जो है जो बड़ा भारी जो है वो मुसलमानों पर पड़ा। तो इस वजह से ये जंग जो है एज अ रिजल्ट मुसलमानों ने नहीं जीती। जीती हुई जंग हारी हुई जंग में तब्दील हो गई थी। इसमें बड़ा नुकसान बाद में उठाना पड़ा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है दांत मुबारक भी शहीद हो गए, और इसमें बड़े बड़े जो है सहाबा शहीद हो गए, जिसमें अमीर हमजा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का
چچا تھا اور ہم عمر تھا تقریباً، وہ شہید ہو گیا. اس کو بہت ہی برے طریقے سے جو ہے وہ اس کی ابو سفیان کی جو بیوی تھی ہندا، انہوں نے قتل کروایا، اس کا کلیجہ نکالا اور وہ دانتوں میں پیسا یا آپ کہیں کھایا. تو اتنا وہ شدید، کیونکہ اس کی نفرت تھی ابو سفیان کی بیوی جو ہندا تھی امیر حمزہ سے، کیونکہ لاسٹ بیٹل میں امیر حمزہ نے اس کے بیٹے اور بھائی کو قتل کیا تھا. تو اس لیے، اور اس سے علاوہ جو دوسرا بڑا صحابی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت ہی قریب سمجھا جاتا تھا، مصعب بن عمیر، جس کو مصعب بن الخیر بھی کہا جاتا ہے، اس کا ٹائٹل ہے، وہ بھی اس میں شہید ہو گیا تھا اور کافی مسلمانوں کو نقصان اٹھانا پڑا. تو تقریباً 70 مسلم جو ہیں وہ شہید ہو گئے. تو جو یہ جنگ تھی بیسیکلی ایسے سب جو کہ بعد میں اس میں قرآن میں بھی ذکر آیا ہے کہ یہ ہم نے پرکھنے کے لیے یہ کیا کہ کون ہے جو وہ اپنی پوزیشن پر اسٹے کرتا ہے، اور ڈفرینشیٹ کہ حق پر کون ہے اور کون پرافٹ کے ساتھ رہنا چاہتا ہے آگے بھی. کیونکہ جیسے ہی جنگ ہوتی ہیں تو منافقین کیا کہتے تھے کہ ہم اچھا ہوا کہ ہم نہیں تھے وہاں، نہیں تو ہم بھی مارے جاتے. تو اس لیے یہ ایک جنگ جو ہوتی ہے مسلمان کے لیے وہ ایک ٹیسٹیفائی کا کام بھی کرتی ہے. تو احد ابھی کلیئر ہو گئے آپ کے لیے کہ کیا ہے، کہاں لوکیٹڈ ہے، اور اس کی وجہ کیا تھی احد لڑائی کی، کون لیڈ کر رہا تھا. مسلمانوں کی طرف سے جو لیڈنگ رول تھا وہ پرافٹ اسلام کا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود کر رہا تھا، اور اس کے جو مین کمانڈر تھا وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور امیر حمزہ تھا، کیونکہ امیر حمزہ تو اس میں شہید ہو گیا تھا. تو یہ مین جو تھا بیٹل آف احد کے بارے میں نے آپ کو ایکسپلین کر لیا ہے ان ڈیٹیل. کچھ میں نے ہائی لائٹ بھی یہاں کیے ہیں، کچھ ریڈ، اور کیونکہ آپ کو اس سے آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں. آئی ہوپ کہ دس لیکچر would be useful for you for every kind of taste. تھینک یو ویری مچ. اگر آپ کو اس طرح لیکچر آپ کو اچھا لگ رہا ہے کمپیریٹیولی ایم سی کیو سے، تو پلیز ڈونٹ فرگیٹ ٹو گیو می دا فیڈ بیک. تھینکس اگین.